अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लज़ीना युनादूनका मिन वराइल हुजुरात अक्सरुहुम ला याक़िलून वलौ अन्नहुम सबरू हत्ता तख़रुज इलैहिम लकान खैरन लहुम वल्लाहु गफूरुर रहीम सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। यह वरी दरूद शरीफ हुआ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। इंतहाई काबिल एहतराम उलमाए कराम मौलाना शाहिद अमीन साहब, सजाद अली साहब, शहजाद महमूदी, सईदुर्रहमान और नूर डेर ज़ियाद काबिल एहतराम मशरान और कशरान रूणों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दाद ख़त्म नबूवत बंदुमनी और जलसदा तो ख़त्म नबूवत सदी और मुंगा दा जलसे वाले को ज़ुमुंगा अल्हम्दुलिल्लाह आबादी टोले मुसलमानानु आबादी दा बेज़मुंग पुलिस वाला मुसलमानान दी ज़मुंग दे मर्दान DPO मुसलमान दे और दे सरहद IG मुसलमान दे आगा पासा होम सेक्रेटरी भी नागा मुसलमान दे आगा पासा बिया चीफ सेक्रेटरी बिया वज़ीर आला दा टोल मुसलमानान दी तो बिया मुंग दे ख़त्म नबूवत जलसा वाले को बिया ज़मुंग पटवारी था ओगर दाव मुसलमान दे पटवारी पासा या गर्दाउर भी आगा मुसलमान दे और गर्दाउर पासा या तहसीलदार भी नागा मुसलमान दे और दे तहसीलदार पासा अफसर माल भी बेदा शांति SMBR भी आप पासा सेक्रेटरियान भी ना टोल मुसलमानान दी बिया मुंह दे ख़त्म नबूवत जलसा वाले को सवाल खुदे का ताज़ा स्कूल की बच्ची दी दा मुसलमानानी दी टीचर दे प्राइमरी वाला मुसलमान दे हाई वाला मुसलमान दे और पदी प्रिंसिपल भी वाकई मुसलमान दे EDO मुसलमान दे महकमे तालीम मुसलमान दा वज़ीर तालीम मुसलमान दे सेक्रेटरी तालीम मुसलमान दे बिया मुंगा वाली दे ख़त्म नबूवत जलसा को नबी अलैहिस्सलाम दर्दी और जुल्म शरीक दे तासो जना जुड़ा से डॉक्टर तलाश है अलते यो कंप्यूटर भी आगा मुसलमान दे बे डॉक्टर वड़ी के मुसलमान दे मशरूम मुसलमान दे दी पासा पजीले की यो एग्जेक्टिव भी आगा मुसलमान दे बे सूबे की यो डायरेक्टर भी यो पक सेक्रेटरी भी मुसलमानान दी वज़ीर सेहत मुसलमान वज़ीर आला मुसलमान नबियामून दे ख़त्म नबूवत जलसा वाले को दे मन लोग गौर हो गए कि देशी माना मखे उलमाए कराम दा खबर कड़ी नु बिया वाला कदा कंद मुकर्रर शो और को उलमाओ दा खबर नहीं कड़ी नु बिया वाओ रे बिया मुंगा जलसा वाले को चे मुसलमानान दी दी टोलो नबी चे दे आगा नबी दे हज़रत मोहम्मद अलैहि सलाम तो बिया हमून जलसे नहीं दी कोल बका जलसे वाले को दे आगे जवाब दा दे कि ज़मुंग दे हुक्मरानान माने हमेशा दबाव भी ज़मुंग दे हुक्मरानान माने हमेशा दबाव हुई कि पाकिस्तान की 1974 की जो कानून पास शवे दे असम्बलीना दा बदल गए ज़मुंग दा हुक्मरान दे कुर्से गलवी कुर्से उलटे खलगी हुकूमत देव जमाल कुर्से राके नो टोले खबरें मनम बिया मुंग मरियो मुसीबत जुड़सी दा सड़े हो दिया गई मर करे दे मुंग तो नुकसान उन रसी नो मुंगा पागी मने दबाव जोड़ो अल्लाह पारा दा ख़त्म नबूवत का फस गो वर्तवई हुक्मरान दा सडीज वे शगोरे कता ख़त्म नबूवत की रुआने को नो मुंग वदन सरमन हो बाजू इंशाअल्लाह लग बजोर आया इंशाअल्लाह लासपुर दगा आया ये ख़त्म नबूवत माना दाल मंगा दे मशर दवाइयो दे मशरान होता हुक्मरानान होता सड़ी जामन जोड़ शय जमादा खबरें दी औरी दगी कसान बके नाश हुई
او که سړی زامن جوړ شوی که نه شوی تاسو ختمې نه ورته نقصان ورسو نو مونږ به دنه سرمن وباسو او چې کوم لاس د نبی علیه السلام د عزت ګریبان ته لاړ دا لاس به هم پرېږدو او چې کومه ژبه د نبي علیه السلام خلاف استعمال شوه دا ژبه ترې وباسو به انشاءالله لږ په زوره ووایه تاسو به سوال کوئ چې دا مشران څوک دي دا یو درې شیان بوتلان وي درې د پاکستان درې بوتلان دا زموږ مشران با اختیاره یو ته وایي وزیر اعظم یو ته وایي صدر یو ته وایي چیف آف آرمی سٹاف جرنیل نننی جرنیل پرون چې کوم تیر شوی دی جرنیل او راتلونکی جرنیل دا وی مونږ منې جرنیلان خو لیکن د دې انتخاب امریکا کوي خبر کېږئ ما نننی صدر پرونی صدر سبا را روان صدر دا ستاسو نه دی وزیر اعظم چې وي دا هم د هغې کس وي داسې یو مشکل کې مونږ پراته یو خپل کور نه نبی علیہ السلام سره محبت کو او دا خلق مونږ محبت ته نه پرېږدي هر ورځ یو نوې خبره پکې پیدا کی هر ورځ یو نوې خبره پیدا کی پکې دی د بیا وینا کول غواړي چې بھئی مونږ نبی علیہ السلام سره مینه ده او ګوره مونږ دا خبره پرېښلی نه شو نو بدامني به وي جګړه به وي جنگ به وي تاسو به خلک ووژنئ قتل کوئ نو د خلکو مینه په دې انداز کې نه ده چې ستا د ګولۍ نه دی ویریږي او نبي علیه السلام پرېږدي انشاءالله ګولۍ به برداشت کوو او د نبي علیه السلام عزت به نه پرېږدو انشاءالله بیا ووایه انشاءالله لږ په زور ووایه انشاءالله ګوره خفه کېږئ مه زمونږ یو خاندان دی د نسب یو خاندان دی د ایمان د خاندان نسب دا دی چې چانه ته پیدای تا سره څوک پیدا دي او تا نه به څوک پیدای دا خاندان دی چانه چې مونږ پیدا یو هغې ته وایي مور او پلار او چا سره چې پیدا یو دا رونه او خویندې دي څوک چې مونږ نه پیدا دي دا څوک دي دا زامن او لوڼه دي دا یو خاندان دی نسب دی بل د ایمان خاندان دی چې نبی علیه السلام ستا پلار دی د ایمان کې او د هغې کور والا ستا میندې دي په ایمان کې صحابه او مسلمان ستا رونه دي په ایمان کې څومره چې خویندې دي مسلمانې ښځې دا خویندې دي راتلونکی نسل چې کوم هلک دی هغه ستا زوی دی او چې کومه جینۍ ده هغه ستا لور ده یو خاندان معلوم شو د نسب باندې وینې باندې بل خاندان معلوم شو په ایمان باندې یو خاندان معلوم شو په وینې باندې بل معلوم شو په مینه باندې هلکه مونږ ته کنسل مه کوه که نه ولې کنسل کوې مونږ چې چاته نه کوو مونږ ته ولې کوې خو وایې ما زمونږ تربیت داسې شوی دی که یو سړی کنسل کوي نو اول به ورته وایم چې کنسل کوې زما د نسب خاندان ته کنسل وکړه زما ورور ته وکړه برداشت به کوم زما خور ته وکړه برداشت به کوم زما ښځې ته وکړه پښتون د ښځې کنسلو باندې ځان ووژني برداشت به کوم ما لور ته وکړه زه به دا هم برداشت کوم ما زوی ته وکړه دا به برداشت کوم مور کنسل چا نه دي برداشت کړي خو دا به هم برداشت کړو خلک به وایي دلاګان دي په مور باندې ننګ نه خوري په ښځې باندې او په لور باندې ننګ نه خوري خیر دی دا پیغور به برداشت کړو لیکن وایم زما د خاندان سربراه پلار دی پلار ته کنسل مه کوه که تا پلار ته کنسل وکړل نو زه به برداشت لګم زه به ستا مرۍ ته لاس واچم ته به تکړه یې ته به زه به تا نشم وهلی اوس ځان په ده باندې ووهم په دې مجلس کې به هله کښېنم چې کله ما ستا ګریبان ته لاس نی اچولی نو وایم هلکه دغه شان زما د ایمان خاندان دی دا زما د ایمان لور دی ده ته کنسل مه کوه ایمان خور ده ده ته کنسل مه کوه صحابیه دا زما د ایمان خور ده ده ته کنسل مه کوه نشم برداشت کولی واوره صحابي ته کنسل مه کوه نشم برداشت کولی د نبی علیه السلام کور ناستې بیبیانې دا زما میندې دي النبي اولی بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتهم نبی علیه السلام دا د مؤمنانو پلار دی او د هغه کور والی د دوی میندې دي ای هلکه قرآن ماته مور خیل ده د کلي کوڅې سړی وایي دا ستا مور ده وړي کې بچي ته خو نی پته زه د هغې خبره منم او با ښځې
ورته مور وایم او د هغې احترام کوم او قرآن چې ماته وایي عایشه ستا مور ده، حفصه ستا مور ده، میمونه ستا مور ده، دا به خامخا منم. دا د کوڅې خبرې نه زیاته رښتینې خبره ده. خبردار ما ورته کنځلونه کې او زما پلار ته کنځلونه کې. زما د ایمان پلار نبي علیه السلام دی. که تا زما د ایمان پلار نبي علیه السلام ته کنځل وکړل د خدای په ذات بینې قسمي ځان به قربان کړم د نبي کنځل نشم برداشت کولی انشاءالله. منه انشاءالله لاس پورته کوي منه انشاءالله. دا ختم نبوت دی. ختم نبوت څه ګرانه خبره نه ده. دا ختم نبوت دی. بله خبره واورئ بله خبره واورئ. خفه کیږئ مه. که خفه شوئ تاسو به زه رضا کړمه خو خبره رښتیا ده چې کوم سړی په ښځې باندې ننګ نه کوي هغه څوک دی؟ غیرتي دی که بې غیرته؟ رو مه وایه. دا چې کوم رو وایي دی هم بې غیرته به وي. ګورئ لکه زه نه ویم هغه به وي که نه. دا چې کوم سړی خپلې ښځې باندې ننګ نه کوي دا څوک دی؟ چې په ښځې ننګ نه کوي دا څوک دی؟ او چې په خور ننګ نه کوي دا څوک دی؟ ووایه څوک دی؟ چې په رور باندې ننګ نه کوي دا څوک دی؟ خپلې سکه مور باندې چې ننګ نه کوي دا څوک دی؟ میرنۍ مور باندې چې ننګ نه کوي دا څوک دی؟ پلار باندې چې ننګ نه کوي دا څوک دی؟ او په نبي علیه السلام چې ننګ نه کوي دا څوک دی؟ څوک دی؟ څوک دی؟ ودرېږه ووایه څوک دی؟ څوک دی؟ څوک دی؟ څوک دی؟ څوک دی؟ څوک دی؟ او چې کوم حکمران په نبي علیه السلام نه کوي دا څوک دی؟ څوک دی؟ څوک دی؟ تاسو به بې غیرته جوړېږئ که غیرتیان به جوړېږئ؟ تاسو به بې غیرته جوړېږئ که غیرتیان جوړېږئ؟ په نبي علیه السلام به ننګ کوئ که نه به کوئ؟ کوئ به که نه به کوئ؟ وخت راغل دی دی د دریای سند نه زیات تیزه وینه غواړي. نبي علیه السلام عزت بچ کولو لپاره انشاءالله د دریای سند نه چې کومه دی هغه اوبه روانېږي هغې نه به تیزه وینه وله ورکوو انشاءالله. انشاءالله ورکوو والا. ماشاءالله جزاک الله. خبره ډېره اسانه وه. زما د خبرو نه دا گفتگو نه دا معنا نه ده چې لاړ شئ دا پولیسو ټکوئ. زه دا هم نه وایم چې فوجیانو ټکوئ. زه دا هم نه وایم چې سرکاري سکولونو ته اور ولګوئ ټوپک واخلئ. دا نه وایم. زه یوه خبره کوم چې زه به نبي علیه السلام مین یم هلکه نبي ته کنځل مه کوه که نه. که ته ماحول ټیک کول غواړې ته به نبي علیه السلام ته کنځل نه کوې. که ما نه عزت غواړې ما نه احترام غواړې ما نه ادب غواړې د هغې طریقه ښیم ته به زما د نبي ادب کوې زه به ستا ادب کوم. پوهېږئ که نه پوهېږئ؟ ته به زما د نبي ادب کوې زه به ستا ادب کوم. ته زما سرکاري مشر یې ته به د نبي علیه السلام ادب کوې زه به ستا سرکار منم. ته زما سرکاري مشر یې د حکومت ته به د نبي علیه السلام ادب کوې زه به ټیکس ورکوم. ته زما سرکاري مشر یې ته به نبي علیه السلام ادب کوې زه به د بجلی بل ورکوم. زه به د ګیس بل ورکوم. زه به ټلیفون بل ورکوم. ټول ټیکسونه به ورکوم. تا ته به سلام کوم. ستا خبره منم. ته به ماته وایې ماسک واغونده زه به ماسک اغوندم. ته به ماته وایې شپږ فوټو باندې ودرېږه زه به شپږ فوټو باندې ودرېږم. ته به ماته وایې لاس به میلاوه زه به لاس ته میلاوم. زه به ستا خبره منم. شرط دا دی چې ته به زما د نبي علیه السلام خبره منې. جرنیل صاحب که ته د نبي علیه السلام خبرې منلو ته تیار نه او د هغې احترام ته تیار نه خدای په ذات به دې قسمي دا غیرتمند پښتانه وایي که ته د نبي عزت نه کوې مونږ ستا عزت ته تیار نه یو انشاءالله. په زوره ووایه په زوره ووایه ښه په زوره ووایه. لاسونه پورته کړه په زوره ووایه. نو څه به کېږي؟ نو ده سره خو ګولی ده ده سره خو ټوپک دی ده سره کلاشنکوف دی دی به تا یری. خبردار
ضرور سړي خلاف میدان کې مرازه وبه دې وچني د سره پتلون دی د سره ګولای ده د سره ټوپک دی واورو دا ټوپک زما دی دا ګولۍ هم زما ده ستا دا وردي هم زما ده ستا دا تنخواه هم زما ده که ما ټکس نه ورکولی تاله به تنخواه نه میلاوې ده زما ګولۍ ما خلاف ولې استعمالی به زما ټوپک ما خلاف ولې استعمالی چې د نبي علیه السلام د عزت خبره کوم ګناه ونه کومه ما ستا جغرافیه نه ماته کړې ما ستا سرحد نه مات کړې ما جنډې ته کنزل نه دي کړي ما ترانې ته کنزل نه دي کړي پاکستان دی الله نعمت د ما دې خلاف خبره نه کړې ما یوه خبره کړې ده د نبي عزت ووایه ما کومه خبره کړې ده بیا ووایه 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 پکار دے کہ نہ دے پکار جائز دے کہ نہ دے جائز ضروری دے کہ نہ دے ضروری خدے کہ خن دے نبی عزت او آیا لاسپور تک او آیا لاسپور تک او آیا ضروری دے کہ نہ دے پکار دے کہ نہ دے ضروری دے کہ نہ دے پکار دے کہ نہ دے دا گناہ دے کہ ثواب دے کدی منی ما تو وجنی ز وجول تیار ما ادھر ستمگر ہنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے پل ٹوپا کے راوڑا پل کلاشن کف راوڑا گولے دی عثمانا زوم دی آغا زوانانو سینی شمارما چی پا نبی علیہ السلام منی مائن دی تبا گولے اولی زبا گولے نولو ما تبا ٹوپک تلاس کئے زبا ٹوپک تنلاس کوما زبا تشدد نکوما لیکن نبی علیہ السلام منی خبول سینہ قربانو اللہ تیارما راست چی مقابلہ ہوکو میدان کی تا گولے اولا زبا سینہ نیوما تا ٹوپک اولا زبا سینہ نیوما تماچا اولا زبا سینہ نیوما کلاشن کف اولا زبا سینہ نیوما ماقام وقت دے موز وقت دے خواہ رہے انشاءاللہ زمان جذبہ غرور نے بلند تھا زمان جذبات دیر زیاد دی وائمہ جو خود پزاد قسم خرما چے غم مازا ستا گولے با خط بشی زمان سینے با نخدمی گی انشاءاللہ رہے پوشوئے چه کم نیوی پوا آگا دے لاس پور داگی چه بیائے پوا کم تول پوشوئے پا ہر زیگے یو استثناء شتا مونگ نشتا لندن تلار سے برطانیہ تا آلتا یو خزر مالکہ ایلزبت آگا خزر خلاف سوک تقریروں کی خبر ہو کی نو آگا 25 کالا قید دے دے یہودیانو یو شے جوڑ کر دے دے ہولوکاسٹ دے خلاف جو سو خبر ہو کی دو یوزل بیا چک کون وہی چی 50 کالا قید دے دلتا آز سروس فوجی خلاف خبر ہو کا وہ کالا قید دے عام سڑی بارہ کے ہوگا جرنیل بارہ کے 2 کالا قید دے قائد اعظم بارہ خبر ہوگا تنقید 25 کالا قید دے زوائمہ چی نبی علیہ السلام لولے قانون نے جوڑ شوئے نبی علیہ السلام نے قانون نے جوڑ شوئے دے من قائد اعظم منو پاکستان منو لیکن جو کم احترام دے نبی علیہ السلام دے دا سے 1 کروڑ قائد اعظمان دا سے جرنیلان وزیران وزیر اعظم صدران ججان دا دے نبی علیہ السلام پخپو من قربانوں ما ویا قربانوں ما ویا قربانوں ما قربانوں ما ستاسو تحفظ لپاره با قانون سازی کیگی اور زمان دے نبی علیہ السلام نے قانون سازی نہیں کیگی سازی کے لیے یو سڑے ایم پی اے دے یو سڑے میں نے دے لاش جا کے کور مخی کینا ورطوائے دا قانون سازی ہو کا چیسوگ نبی علیہ السلام تا کنزلو کی اگر 50 کالا قید شی دے سر با اتفاق کوئے گن انشاءاللہ انتہائی قابل احترام سامین انتہائی قابل احترام سامین بانگونا شروع شو زخبلا خبر ختموما یو خبر کوما تا دیر زیاد عزت منی تا دیر زیاد قدر منی تا دیر زیاد خوگے و نبی علیہ السلام نے زیاد نہیں خواہ
नबी अलैहिस्सलाम पजान में कुर्बान हुआ तब नबी अलैहिस्सलाम कुर्बान शाह वाय मालका के नबी अलैहिस्सलाम नवे तब नवे नबी अलैहिस्सलाम नवे जबनोम के नबी अलैहिस्सलाम नवे सामोर बनवा के नबी अलैहिस्सलाम नवे सापलार बनो के नबी अलैहिस्सलाम नवे फलक बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे यो नबी बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे मलक बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे रसूल बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे उलुल अज़्म मिनर रसूल बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे मलक बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे फलक बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे जमीन बनवा नबी अलैहिस्सलाम नवे जमान बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे मकीन बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे मकान बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे ज़मक बनवा नबी अलैहिस्सलाम नवे आसमान बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे हजर बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे शजर बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे खोड़ बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे समुंदर बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे दरिया बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे गुरुन बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे सयारे बनवे नबी अलैहिस्सलाम नवे सितारे बनवे नबी अलैहिस्सलाम नवे आसमानों न बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे फरिश्ते बनवे नबी अलैहिस्सलाम नवे जिन्नात बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे इंसान बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे हजर बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे शजर बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे मौसम बनो नबी अलैहिस्सलाम ने रस बनवा नबी अलैहिस्सलाम नवे सुबह बनवा नबी अलैहिस्सलाम नवे सहर बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे माखाम बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे माजिगर बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे मासुतन बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे माजिगर बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे मासबखिन बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे गर्मी बनवा नबी अलैहिस्सलाम नवे यखनी बनवा नबी अलैहिस्सलाम नवे त्यार बनवा नबी अलैहिस्सलाम नवे राना बनवा नबी अलैहिस्सलाम नवे मौसम बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे साहिब मौसम बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे तब नवे नबी अलैहिस्सलाम नवे जबनोम नबी अलैहिस्सलाम नवे उल्फत बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे बरकत बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे तौबा बनवा नबी अलैहिस्सलाम नवे सवाब बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे कमाल बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे जमाल बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे हिकमत बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे खैर बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे दलील बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे ज़का बनवा नबी अलैहिस्सलाम नवे रहमत बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे ज़कात बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे सादत बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे शहादत बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे सादत बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे शहादत बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे सिद्क बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे ज़िया बनवा नबी अलैहिस्सलाम नवे इल्म बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे नबी अलैहिस्सलाम नवे गलबा बनवा नबी अलैहिस्सलाम नवे हिल्म बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे यकीन बनो नबी अलैहिस्सलाम नवे रिज़्क बनो आग नबी अलैहिस्सलाम नवे रुदास मुक बनवा आसमान बनवा तब नवे ज़बनोम जिंदगी बनवा ज़वानी बनवा शीशा बनवा वेख्त बनो शीशे तक दिल बनो अलता शीशे के वेख्त आड़ाउल बनो वारो नौजवाना सादा जवन दिन नबी अलैहिस्सलाम बरकत बने दे नन वखरागल दे तिखबला ज़वानी कबला जिंदगी कबल जवन पर नबी अलैहिस्सलाम मने कुर्बान का बड़ा ला सुना पोर तका उतरा का वाइज़ पर नबी अलैहिस्सलाम कुर्बान इंशाअल्लाह नरे तकबीर उलमाए हक उलमाए देवबंद हजरत मौलाना मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक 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 उलमाए देवबंद पोश में किला नहीं अपोआ लौला लमा खलक खुलिकत अल-अफलाक कि नबी अलैहिस्सलाम ने मूसा बनो ईसा बनो दाऊद बनो सुलेमान बनो इस्माइल बनो इसहाक याकूब बनो यूसुफ बनो और यूहन्ना बनो आग बनो इब्राहिम बनो इस्माइल बनो आदम बनो शीस बनो इदरीस बनो कि नबी अलैहिस्सलाम ने दा खबर दे उदा हुमाद माकाम लॉस करे जे मुजमना कदा कहो नबी अलैहिस्सलाम देन तो ज़िमा जर्नल जर्नल दे जज जज दे सदर सदर दे नबी अलैहिस्सलाम बरकत बने बरतले उसे नबी अलैहिस्सलाम खिलाफ इस्तेमालेगी खबरदार दा खलक दे शवेले दई हुई जको मजबा दे नबी अलैहिस्सलाम खिलाफ इस्तेमाली की दा जब वो बासु को न वो बासु तैयार है औरता परिश्ता तैयार है कि गप लगावा कदलार समझ बिया जज्बात दी गना मुस्तकिल बबी इंशाअल्लाह जमा पर वजह तैयार है कि नबी अलैहिस्सलाम सर मीन अशता
मिली पहुंचे कना नबी दी मूला नबी ने देखा नबी दी अमीन ने टोलो नबी दे इंशाअल्लाह पर नबी उजान कुर्बान हो इंशाअल्लाह तैयार है और था ये आयत में बे तर्जुमा को बे बस को जमड़ा इशारो है ये आयत में तर्जुमा को बे बस को आयत कुल इन कान आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौना कसादहा व मसाकिन तर्ज़ौना अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फ़ी सबीलिही फ़तरब्बसू हत्ता याती अल्लाहु बिअम्री। तर्जुमा ये गाजी ये तेरे पुरस्कार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई दो नीम उनकी ठोकर से सहरा व दरिया सिमट कर पहाड़ उनकी हैबत से राई शहादत मकसूद व मतलूब मोमिन न माले गनीमत न किश्वर गुशाई कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा इला आखिरिल आया। गर पहलू में है दिल और तड़प इस्लाम की दिल में बरस सकता है अबरे रहमत परवरदिगार रब्बी फिजाए बद्र पैदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दों से कितार अंदर कितार रब्बी कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम इला आखिरिल आया। बातिल से दबने वाले ए आसमां नहीं हम सो बार कर चुका है तू इम्तिहान हमारा तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे आसान नहीं मिटाना नामो निशान हमारा कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम इला आखिरिल आया। नमाज अच्छी रोजा अच्छा नमाज अच्छी रोजा अच्छा नमाज अच्छी रोजा अच्छा ज़कात अच्छी और हज अच्छा नमाज अच्छी रोजा अच्छा ज़कात अच्छी और हज अच्छा मगर मैं बावजूद इसके मुसलमान हो नहीं सकता न जब तक कट मरूं मैं ख्वाजा यसरब की इज्जत पर खुदा शाहिद है कामिल मेरा ईमान हो नहीं सकता इंशाअल्लाह नबी अलैहिस्सलाम बच्ची कुर्बान खा खजबम कुर्बान खा मोरबम कुर्बान खा रोर खोरबम कुर्बान खा प्लार बम कुर्बान खा मुलाजिमा तो माल बम कुर्बान खा उतरे गए जान बम कुर्बान खा दाला सुना दा से खोजे बोजोरा बोजोरा खपोजोरा खजोर सरा फंदने दे कड़े बुजोरा जोगोरा मा ददी फोटो बाजा जमा मो बासा दादा ये वादा कही कि वो खूबी नहीं बदलने भी सलाम इज्जत बच गई इंशाल्लाह लासो खोजा लास बुजोरा खबुजोरा शाह जरा मोबाइल पर मोबाइल लेटू ना लगा मड़गी लासुना खोद ये तो लेटू ना ब्रेदा मड़ लासुना खोद से खबुजोरा बुजोरा खबुजोरा बुजोरा जबजमा इस्लामाबाद ताल तब बजाने हाल मानो हुक्मरान तपोस गई चिदा दे जबी गुरुन वालो जियो देशिउन दई सवे अदाला सुने वाले खजोल अदा तो मजस्बी के साथ तकरीर की वलिउ नजबा वर्तम च दई वे च मुन नबी असाम से दासिमीन दा बातिल से दबने वाले ए आसमां नहीं हम सो बार कर चुका है तो इम्तिहान हमारा तौहीद की अमानत सीनों में हमारे आसान नहीं मिटाना नामो निशा हमारा डेरा बखना व मनना मौलाना शाहिद अमीन से दगा मरगिरी जज़ाकुमुल्लाह व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हाँ ये यो जमा जुमात की यो बारी जमा यो कयो शायद अमीन से जमा यो के यो बशी करना ले जमा बशी खबू ए अल्लाह दा कॉन्फ्रेंस कामयाब के खुदाया जुम्गा वेना कबूल के खुदाया दई औरिदल कबूल के खुदाया या लजुम मशरानुल्लाह दे खत्म नवत खिदमत नसीब का खुदाया और दी हिदायत वर के खुदाया और के हिदायत दी अल्लाह मुंह ने इखलास का खुदाया मुंह ते इखलास का खुदाया मुंह ने इखलास का खुदाया मुंह ते इखलास का खुदाया या अल्लाह दे खत्म नबूत महाज मने कामयाबी नसीब का खुदाया चाचा चाचा जोड़ा कर दे पूरे पूरे और अजर वर का खुदाया चाचा ताउन कर दे या अल्लाह दे ताउन कबूल का खुदाया या अल्लाह तसल्लुल जंदियो दे नबी सलाम सीरत सूरत सुन्नत शरीयत सरा मंगो तड़ा खुदाया ते गुलामे सरा मंगो तड़ा खुदाया
د هغې لمنې سره مونږ وتړه خدایه او چې کله مونږ دلته روان شو د نظر عالم وي یا الله دې ټولو کې هر یو له یو له کلمې شهادت ورکړه خدایه دا ورته نصیب کړه خدایه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين.